अमल करे कि आज़ादी, मज़ाहमत और तालीम, ये तीनों चीज़ें उनका फ़र्ज़ है कि उस पर अमल करते रहें। बलोच कभी भी मैदान जंग में उसने शिकस्त नहीं खाई, उसने शिकस्त हमेशा पॉलिटिकल खाई। वो एक ऐसा उस्ताद था जिसने अपने आप को क्लासरूम तक महदूद नहीं किया। देमा इंसानानी लाश का पगाहा तयक अस्पताल चत्ते सरा 500 लाश बोक नगाहा तरा बोने थे तो कुजाम इंसाने मरामुक वादा ये चीज गिंदगात का कि बीएसओ वादे सेशन कुता उड़ा बीएसओ बार वांग बुता भले मालूची बिसे के हमें वरना ही नहीं, हमें कमिटमेंट ही हमें जरूरत है कि बिसे अर्थ सेशना पद मोकिम तर बुआने। बलूचिस्तान शहर शाला बलोच स्टूडेंट एक्शन कमेटी सिम्मी बुंजाई सेरूची लस मजलिस बियादा नमीरानी बलोच दानिश्वर प्रोफेसर सबा दश्तियारी याता और सूरत कानमरी मीर मोहम्मद अली तारपुर नामा 16 जूना बिगरता 18 जूना बोलान मेडिकल शाला बरजमदारक बुत 2 रोचा बंदी दीवान बुत तक सिम्मी रोचा बिसा के बुंजई लस मजलिस से गुड्डी रोची बिजा सोगिंदी दीवान बुत तक ए मरागश माँ चुक्की बलोचानी बलोच राजी सोताची बिंदात कनक बुत ये पुरमडाई मरागशा सियासी लफ्ज़ा की शख्सियत और नोदर बरा बलूचिस्तान जिता जिताई दमगाची मजन कच्चा बार सुरतगत ए दीवान 5 बार रिताहत सौगिंदी दीवान गुश्ता की बार किताब दीमदराई किताब मरागा साजो सी मिली दीवान सौगिंदी दीवाना वस्तगी कमाश डॉक्टर सबिया बलूचा नो गिचिन बुतगी काबिना सौगिंदात मांगना कि बलूच स्टूडेंट एक्शन कमेटी रहबंदे पाबंदबा और चुशे हिचकारी बाहर नबा कि चराइया मनी गला तावान बेरसी कुश्ता की बहारा नो गिचिन बुतगी बिसा के कमाश शबीर बलोच गुस्तगी कमाश डॉक्टर सबिया बलोच सियासी राशुन डॉक्टर महरंग बलोच फारूक बलोच प्रोफेसर मंजूर बलोचो बुजुर्ग सियासतदान मीर मोहम्मद अली तारपुरा वीडियो लिंकाची त्रानकुद वो खायब थे और इस वजह से उस्ताद सबा दश्तियारी को उन्होंने कत्ल किया, लेकिन उनका जो बताया हुआ पैगाम है वो बलूच जो नौजवानों के लिए लाजिम है कि वो इस पर अमल करें कि आज़ादी, मज़ाहमत और तालीम, ये तीनों चीज़ें उनका फ़र्ज़ है कि उस पर अमल करते रहें, क्योंकि इसके बगैर अगर हम इनमें से एक पर भी अगर हम कोताही करेंगे तो हम अपनी जो तारीख़ी जिम्मेदारी है बलूच कौम के लिए उसमें कोताही के मुजरिम होंगे। बलोच कभी भी मैदान जंग में उसने शिकस्त नहीं खाई, उसने शिकस्त हमेशा पॉलिटिकल खाई, सियासी शिकस्त उसको मिली है। तो आज ये तारीख मैं कह रहा हूं कि लिखी जा रही है, आप जानते हैं या नहीं जानते हैं? आप एहसास जमाने में हैं जब बलोच का एक बच्चा, नौजवान, खवातीन, माँ, सबकी इम्पोर्टेंस है। हर शख्स की जो बलोच कौम मिल्लत के साथ है उस तमाम की उसी तरह इम्पोर्टेंस है जिस तरह आज बलूच धरती माँ की है, उसके बेटों की, उसकी बेटियों की, उसकी माँओं की, सबकी हैसियत अगर आप समझते हैं तो आप एक सोने की सरजमीन पर नहीं, आप सब सोने और हीरे से बने हुए लोग हैं कि काश आप समझे। सभा पर जब बात होती है तो कहते हैं कि अगर सभा नारे ना लगाता भी सभा था। तो आप ये बताएं, अगर आपने एक्टिविज्म को महदूद कर दिया है, आप कहते हैं कि कौम के लिए काम जो है ना वो नाकारा शख्स ही करेगा, तो फिर कौमी तहरीक चलाएगा कौन? अगर एक डॉक्टर जो है ना डॉक्टरी करे, एक वकील जो है ना वकालत करे, एक उस्ताद जो है ना अपनी उस्तादी करे, तो फिर कौमी तहरीक चलाएगा कौन? क्या ये एक आसान काम है? ये सबसे मुश्किल काम है। सबसे ज़हीन, सबसे जुर्रतमंद लोग कौमी तहरीकें चलाते हैं।
یہ کسی عام سے کسی ڈرپوک سے شخص کا کام ہے ہی نہیں کہ وہ اتنے بڑے کلیم کو لے کر آگے چلے اور اپنی زندگی اپنے سب کچھ قربان کر سکے. قوم دست بندی ہے کہ بیزانا وہ تھی کچا بیزانا تئی کچ یک نوکری نئے تئی کچ یک پروجیکٹ نئے تئی کچ یک الیکشن نئے تئی کچ سک برزے تو 1000 سال سفر کتا تو اگر وہ تھی کچ صرف زندگی سمجھے تو وہ تھی کچ صرف یک سی پے کے سمجھے تو وہ تھی کچ صرف سی ایس سے ڈگری سمجھے گڑا تو سک جہال نہ شو تگے وہ تھی ایولیوشن قدرہ بزانے تو 1000 سال تے قوم پند کو تگا یک ڈگری واسطہ پند نہ کو تگا بزرگ کو جام نوکری ازورے بزرگ کو جام تو ہوتا بزرگ بلے احساس تئی تو کا بی بی کہ من جن پیل کر گئے آٹھ کے ماں کاروان یلدا تھا ملچی کاروان سب بس شوق تھی کاروان کستے طریقہ کار پولیٹیکل کہتے سرکلنگ آئیے پولیٹیکل کہتے ویژن بھی گیشتے شوق تھے پلگا کو تو سنگتا امی رنگا اچھی زیادہ کہتے سنگت کہتے وان کو زانک علم و زان یہ نہیں مقدام گڑا آ کاروان پلگا گیشتے پلگا گیشتے شوق کرنا نویش میں کلانی ذمہ واری ہیں کہ پولیٹکس سے باہر میں کجام کے شما کہتے ہیں شما حدہ بساک استی یہ میشو وشبک تھی کہ میں حدہ بساک استی کہ اسٹوڈنٹ کہتے ہیں کجام ہم انسٹیٹیوشن تو کہاں آئیے امبلا بود کت کرنا اودے چے سکت کت کرنا پتہ ہمیں کاروانا لیڈ کت کرنا بلوچ نام سیاست کنک بو گئے بلوچ ورنہ یک جا کنک بو گیا یہ پا ادارہ واسطہ یک بلائیں چیلنج ہے اسی درور چوش اے وڑند کے مرچی بلوچستان تو کا ورنہ غیر سیاسی کنگے جتائیں پندل ٹائنک بو گئن آپ پندلائن تو کا آستے کے اما کے بیروکریٹ مائنڈ سیٹ ہے مرچی بلوچستان تو کا اپلائی کنک بو گئے یہ مائنڈ سیٹ جن آو کے وعدہ بلوچ ورنہ ذہنی والا مپلوچ کا ذہنی والا ہائنا انچے تنگ نظر جوڑ کا یہ آو کے وعدہ بلوچ چاگر دے بلوچ راج ہے بلوچ زمین واسطہ بیت کا مسترے سردرد ببنتے بلے بطور ادارہ ارچ اما کے چیلنجز کے میں دیم آیا ماں جود کنے کہ ماں اما پروگرام انی سرکار بکنے بلوچستان تو کا یک ورنہ ہم غیر سیاسی آما ادارہ ہم جیڑائیں ماں ای سرکار کنے بلوچ ورنانی جو دو بلوچ چاگرد ہو نمیرانی سبائے سرا جوڑ بتگی ڈاکومنٹری تامر پیش کنک بت گرسرا سازو زیملی دیوانہ بلوچی زبانیں نامداریں گوشندہ سوت جتو ملک گوت دل گوش کت اور دیوانہ چا داد گپت
और सरा गुशक बुत के ई सिमी बुंजाई कौंसल सेशने नो गिचिन बुतगी लीडरशिपे गुमा राजे बाजी उम्मीद बंदोकन अमी वाइस्ट कनक बुत के नोकी लीडरशिप गलारा सियासी वाला गिश्तर पलगारो फुक्ता कन हो कारवाना नोकी हो गेहतरीन दाविया जुनजिनित सरफराज शाह गिदरुशा पॉइंट कोयटा